अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं राना अबरार खालिद और आप देख रहे हैं इकानमी न्यूज़। जैसा कि आपको मालूम है कि एससीसीपी ने बी4यू ग्रुप ऑफ कंपनीज की 18 रजिस्टर्ड कंपनियों और 5 गैर रजिस्टर्ड कारोबारी इदारों के खिलाफ फैसला दे दिया है कि ये गैर कानूनी है, गैर कानूनी काम कर रहे थे। कंपनीज एक्ट 2017 की दफा 84 की खिलाफ वर्जी करते हुए आवाम से बरह रास्त सरमायाकारी वसूल कर रहे थे, जो कि इनका अख्तियार नहीं है और ये गैर कानूनी काम है, जिसके नतीजे में 18 रजिस्टर्ड कंपनियों को बंद करने यानी वाइंड अप करने का आर्डर जारी किया गया और उसके साथ साथ 4 अरब रुपए मजमूई तौर पर जुर्माना ऐड किया गया है, जिसमें से हर एक कंपनी पर 20 करोड़ रुपए जुर्माना है। इसके अलावा इन कंपनियों के तमाम डायरेक्टरों और हर एक स्पॉन्सर पर भी जुर्माना ऐड किया गया है 10-10 करोड़ रुपए। इस तरह ये टोटल 4 अरब रुपए बनता है एससीसीपी के फैसले में। इसके अलावा सबसे अहम नुकता ये है कि इन 18 कंपनियां जो कि बी4यू ग्रुप के नीचे काम कर रही थीं, इन तमाम कंपनियों के मालकान, स्पॉन्सर्स और डायरेक्टरों पर 5 साल के लिए पाबंदी ऐड की गई है। इसका मतलब यह है कि वो अगले 5 साल तक ना तो किसी नए नाम से कोई नई कंपनी रजिस्टर करवा सकते हैं और ना ही वो किसी और कंपनी में डायरेक्टर बन सकते हैं। तो अब जो 5.5 लाख मुतासरीन होंगे बी4यू ग्रुप के, जिनको एसआर ग्रुप का एक नया लॉलीपॉप दिया जा रहा है, हालांकि इस फैसले के बाद तो आपको समझ आ गया होगा कि एसआर ग्रुप के मालकान भी वही हैं, एसआर ग्रुप के नीचे कंपनियां भी वही हैं, जो कि बी4यू ग्रुप के नीचे सिर्फ ऊपर एक फेस चेंज किया गया है, या समझे कि एक टाइटल चेंज किया गया है। उस टाइटल के चेंज होने से सूरत हाल में कोई फर्क नहीं पड़ता है। वही मालकान हैं, वही स्पॉन्सर्स हैं, वही डायरेक्टर्स हैं और वही कंपनियां हैं जो कि बैन हो चुके हैं। लिहाजा अब जो 5.5 लाख मेंबर हैं बी4यू या एसआर ग्रुप के, ये मैं नहीं कह रहा, ये बी4यू के और एसआर ग्रुप के तर्जमान, मालकान, सैफुर रहमान नियाजी और दीगर लोग खुद ही कह रहे हैं कि 5.5 लाख मेंबर हैं और 450 अरब रुपए तकरीबन सरमाया इकट्ठा कर रखा है इन लोगों से बी4यू या एसआर ग्रुप के मालकान ने। तो अब ये 5.5 लाख मेंबर जो हैं एसआर ग्रुप या बी4यू ग्रुप के मुतासरीन बन गए हैं। अब सबसे बड़ा मसला ये होगा कि इनको सैफुर रहमान नियाजी इनका सरमाया कैसे वापस करता है। हालांकि वो पहले तो दावे करता रहा, मगर आप तो जानते हैं कि सैफुर रहमान नियाजी और हेरा फेरी, सैफुर रहमान नियाजी और नौसरबाजी एक ही चीज़ के नाम हैं। जैसा कि वो पहले दावा करता रहा है, लेकिन तमाम दावे उसके पूरे नहीं हुए। विड्रॉल अब जारी हो जाएंगे, कभी जुमरात को जारी हो जाएंगे, कभी पीर को जारी होंगे, कभी मंगल को जारी होंगे, लेकिन विड्रॉल जारी नहीं हुए। पार्शल एक नुमाइशी तौर पर चंद लोगों को विड्रॉल नए अकाउंट से, किसी के पर्सनल अकाउंट से जारी किए जाते रहे, लेकिन विड्रॉल स्मूथ नहीं हो सके हैं, जो कि साबित हो चुका है। अब ये है कि ये महज एससीसीपी का फैसला है। अभी तो नैब के अंदर इन्वेस्टिगेशन चल रही है, एफआईए में इन्वेस्टिगेशन चल रही है। नैब और एफआईए में जो इन्वेस्टिगेशन है वो तो मनी लॉन्ड्रिंग की चल रही है। मनी लॉन्ड्रिंग एक संगीन जुर्म है जिसका प्रेशर है फाइनेंशियल एक्शन टास्क फोर्स की तरफ से पाकिस्तान के ऊपर। इंटरनेशनल पावर्स का प्रेशर है। दुनिया मनी लॉन्ड्रिंग को बर्दाश्त करने या इसको रियायत देने के लिए हरगिज़ तैयार नहीं है। तो अब सवाल ये पैदा होता है कि एसआर ग्रुप या बी4यू ग्रुप के जो मेंबरान हैं, जो मुतासरीन हैं, उनके लिए क्या ऑप्शन है, उनके लिए कौन सा दरवाज़ा है जिसको वो इंसाफ के लिए खटखटाए तो उनको सरमाया उनका वापस मिल सके। तो दोस्तों, आपको मालूम है कि नैब रावलपिंडी में पहले से ही बी4यू ग्रुप जो अब एसआर ग्रुप बन चुका है, इसके खिलाफ इन्वेस्टिगेशन जारी है। नैब रावलपिंडी ने पहले ही अनाउंस किया था कि जो भी मुतासरीन हैं बी4यू ग्रुप के, वो अपनी दरखास्तें जमा करवाएं। लिहाजा अब वक्त है। मैं समझता हूँ जो दोस्त, जो हमारे भाई समझदार हैं, अक्लमंद हैं, दानिशमंद हैं और दूरअंदेश हैं, उनको नैब रावलपिंडी में अपनी दरखास्त जमा करवाने से बिल्कुल गुरेज नहीं करना चाहिए और किसी किस्म की ताख़ीर नहीं करनी चाहिए। आइए सबसे पहले मैं आपको नैब रावलपिंडी का एड्रेस बता दूँ कि आप किस एड्रेस के ऊपर अपनी कंप्लेंट्स भेज सकते हैं। उसमें साफ ज़ाहिर है कि आपको एक दरखास्त लिखनी होगी सादा कागज़ के ऊपर, उसके साथ आपको स्क्रीनशॉट लगाने होंगे अपने वैलेट के, अपने विड्रॉल के,
جو ڈالرز آپ کے شو ہو رہے تھے، جو آپ نے B4U یا B4U کے نیچے آنے والی کسی بھی کمپنی کے اکاؤنٹ میں اپنے پیسے جمع کروائے تھے، وہ بینک کی رسیدیں اور چیک جو اگر میسر ہوں تو یہ ساری چیزیں آپ نے لفظ کرنی ہیں اس درخواست کے اوپر۔ آپ نے جس طرح پیسے جمع کیے، جو آپ کو منافع ملا، جو آپ کے پیسے بچے، آپ نے بالکل درست معلومات دینی ہے۔ دوستو، آپ اپنی کمپلین ویا ای میل بھی نیب راولپنڈی کو بھجوا سکتے ہیں، اور نیب راولپنڈی کا ایڈریس ہے RAWALPINDI، یعنی راولپنڈی RAWALPINDI@nab.gov.pk۔ میں آپ کو ایک بار پھر ای میل ایڈریس دوہرا دوں نیب راولپنڈی کا، RAWALPINDI@nab.gov.pk۔ اس کے علاوہ آپ بازریہ کوریئر، بازریہ ڈاک بھی اپنی کمپلینٹ تمام ثبوتوں کے ساتھ نیب راولپنڈی کو بھجوا سکتے ہیں۔ آپ نے، جیسے میں نے آپ کو بتایا، اپنی درخواست اور تمام ثبوتوں کے پرنٹ جو ہیں وہ لف کر کے لفافے میں بند کر کے اس کے اوپر جو ایڈریس لکھنا ہے وہ ڈائریکٹر جنرل نیب راولپنڈی، نیب بریکٹ میں R سیوک سینٹر G6 اسلام آباد۔ فون نمبر ہے 051111622 میں فون نمبر پھر دوہرا دیتا ہوں۔ نیب راولپنڈی کا فون نمبر ہے 051111622 اور فیکس نمبر ہے 05192208832۔ فیکس نمبر پھر دوہرا دیتا ہوں 05192208832۔ یہ لکھ کر آپ نے اپنا واپسی کا ایڈریس لکھنا ہے، اور وہ ایڈریس وہی لکھنا ہے جہاں آپ رہتے ہیں، اور آپ کو نیب کی طرف سے ملنے والا کوئی بھی نوٹس، کوئی لیٹر بڑی آسانی سے مل سکتا ہو۔ یہ نہ ہو کہ آپ کو ہفتوں تک وہ لیٹر نہ مل سکے، نیب کا جواب نہ مل سکے۔ اس لیے آپ نے ایڈریس ایسا لکھنا ہے جہاں پر آپ رہتے ہیں، یا آپ کے رہائش کے قریب کا ایڈریس آپ نے لکھنا ہے، اور اس کے اوپر واپسی کا پتہ لکھنے کے ساتھ ساتھ اپنا موبائل نمبر لازمی لکھنا ہے، کیونکہ اگر آپ اویلیبل نہ ہوں تو کم از کم آپ کو کال کر کے بتایا جا سکے کہ آپ کو جواب یا نوٹس بھجوایا گیا ہے۔ دوستو، میں آپ کو ایک اور بات بتاؤں کہ سیف الرحمان نیازی کے کئی ایجنٹ ہیں جو کہ مارکیٹر ہیں، جو آپ کو ورگلاتے رہے ہیں۔ وہ ایجنٹ، وہ ٹاؤٹ اس وقت بہت بڑی ڈس انفارمیشن پھیلا رہے ہیں، غلط گائیڈ کر رہے ہیں لوگوں کو، اور یہ پروپیگنڈا ہو رہا ہے کہ اگر آپ نیب میں کمپلینٹ کریں گے تو سب سے پہلے نیب آپ کی انویسٹیگیشن کرے گا۔ ایسا بالکل نہیں ہوگا۔ میں آپ کو مکمل وثوق سے دعوے کے ساتھ کہہ رہا ہوں کہ نیب متاثرین کی انویسٹیگیشن بالکل نہیں کرتا ہے۔ میں طویل عرصے سے اس کی رپورٹنگ کر رہا ہوں۔ میں نے M&M موٹر سائیکل اسکیم، لاسانی گروپ آف کمپنیز، آل پروجیکٹس، اور اس کے علاوہ ڈبل شاہ، مزاربہ اسکینڈل، ان تمام اسکینڈل کی میں نے رپورٹنگ کی۔ نیب کے آفیشل سے میری ملاقاتیں ہوتی رہیں، اور کہیں پر بھی ایسا نہیں ہوا کہ متاثرین کو انویسٹیگیٹ کیا گیا ہو یا ان کو گرفتار کیا گیا ہو۔ ہاں، ایک اور میں بات آپ کو بتا دوں کہ ایسا ہوتا ہے کہ جو مجرم ہوتے ہیں، جو ملزم ہوتے ہیں، جو نوسرباد ہوتے ہیں، وہ بھی ایسے وقت میں متاثرین کا روپ دھار لیتے ہیں اور کمپلیننٹ بن جاتے ہیں۔ لیکن ان کو میں بتانا چاہتا ہوں کہ نیب والے اتنے اندھے نہیں ہیں، اتنے بے وقوف نہیں ہیں جتنے کہ آپ سمجھتے ہو۔ جو بھی ملزم، مجرم، کمپلیننٹ بن کر بھیس بدل لیتا ہے، نیب کی آنکھ میں دھول جھونکنے کی کوشش کرتا ہے، وہ بالکل پکڑا جاتا ہے۔ صاف ظاہر ہے کہ وہ لوگ جو سادہ لوگ عوام کو ورگلاتے رہے ہیں وہ مجرم ہی ہوں گے، جنہوں نے کمیشن کی خاطر لوگوں کو پھنسایا، ان کا پیسہ پھنسا دیا ہے، اور اب یہ خطرہ پیدا ہو گیا ہے کہ خدا نہ خواستہ کہیں یہ پیسہ ڈوب نہ جائے، تو وہ تو مجرم ہوئے نا، ان کو نہیں چھوڑا جائے گا۔ ہاں، جن لوگوں کا پیسہ پھنسا ہوا ہے، جو کمیشن خور مافیا کا حصہ نہیں تھے، ان کو بلا جھجک، بلا دھڑک نیب راولپنڈی میں اپنی کمپلینٹ بھجوا دینی چاہیے، یا ایسا بھی کر سکتے ہیں کہ جو میں نے آپ کو ایڈریس بتایا ہے، یہ میلوڈی مارکیٹ ہے اسلام آباد میں، اس کے قریب ہی یہ سیوک سینٹر کا آفس ہے نیب راولپنڈی کا۔
यहाँ पर जाकर आप गेट के ऊपर बाई हैंड भी अपनी कंप्लेंट जमा करवा सकते हैं, आपको रिसीविंग दी जाएगी।